एक्सेल वेट, बेजा चालान और महंगी पेट्रोलियम मसनूआत मसाइल की असल जड़ करार। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में भी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल। दी फैसलाबाद गुड्स कैरियर एसोसिएशन ने गाड़ियां बंद करके खड़ी कर दी। मालिकान ने हड़ताली कैंप लगा लिए। झंग रोड पर मौजूद तमाम छोटे बड़े गुड्स ट्रांसपोर्टर्स भी हड़ताल पर बैठ गए। कहते हैं मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रहेगी। पहिया जाम हड़ताल की वजह से अशिया की तरसील शदीद मुतासर होने का खदशा। फैसलाबाद में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के साथ मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने भी हड़ताल कर दी। मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन की जानिब से राजवा रोड पर एहतजाजी कैंप लगा दिया गया। चेयरमैन एसोसिएशन चौधरी असलम कहते हैं कि मुतालिबात की मंजूरी तक हड़ताल खत्म करेंगे। चनियोट के ट्रांसपोर्टर्स ने भी गुड्स ट्रांसपोर्ट की हिमायत में हड़ताल कर दी। जिला सदर ट्रक ऑनर एसोसिएशन जावेद सलीम गुज्जर कहते हैं कि पेट्रोलिंग पुलिस एक्सेल लोड की मद में नाजायज भत्ताखोरी कर रही है। गाड़ियों पर नाजायज FIRs दर्ज कराई जा रही हैं। पेट्रोलिंग पुलिस के इख्तियारात वापस लिए जाएं। बिजली, गैस और आटा महंगा तो रोटी सस्ती कैसे फरोख्त करें? फैसलाबाद के तंदूर मालिकान भी एहतजाज के लिए पर तोलने लगे। कहते हैं कि रोटी 13 रुपए के बेचना इंतहाई मुश्किल। इंतजामिया जुर्माने कर रही, अगर कार्रवाइयां ना रोकी गई तो मजबूर होकर एहतजाज करना पड़ेगा। कई रोज दिहाड़ी नहीं लगती, घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए। बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी से फैसलाबाद का मजदूर तबका परेशान। दिहाड़ी ना लगने से मामूलात से जिंदगी चलाना मुश्किल हो गया। मजदूरों का कहना है कि आए रोज बढ़ती महंगाई में 2 वक्त की रोटी मुश्किल हो गई। गुजारा जिहड़ा इस वक्त है जी बहुत मुश्किल है, क्योंकि महंगाई इतनी है कि मजदूरी जिहड़ी मिल नहीं रही। जे मजदूरी ते जाने तो कोई यानी कि 1000 रुपया 800 रुपया मजदूरी अगे मिलती है। मोबाइल फोन पर 18% सेल्स टैक्स लागू होने से कारोबार ठप होकर रह गया। फैसलाबाद में मोबाइल फोन के कारोबार से जुड़े ताजरों ने सर पकड़ लिए। कहते हैं कि पहले से थोड़ा बहुत चलने वाला कारोबार भी सिफर पर आ गया। 2 बड़ी कंपनियों ने फेडमिट से अपना प्लांट खत्म कर दिया। कीमतों में इजाफे से मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग की हौसला शिकनी हो रही है। टेक्सटाइल एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए बुरी खबर। महकमा कस्टम्स ने एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम में रजिस्टर्ड एक्सपोर्टर्स को खाम माल की खरीदारी के कवानीन में तब्दीली कर दी। मकामी सतह पर तैयार खाम माल की खरीदारी पर 0 रेटेड कैटेगरी खत्म। 18% सेल्स टैक्स अदा करना होगा। FBR ने छोटे ताजरों से फिक्स टैक्स वसूली शुरू कर दी। छोटे दुकानदारों के लिए माहाना टैक्स स्कीम का SRO जारी। छोटे दुकानदारों से माहाना 100 से 20,000 रुपए तक टैक्स वसूल किया जाएगा। ताजरों का कहना है कि कारोबार के बजाय दुकान के साइज पर टैक्स लेना गैर मुनसिफाना है। कपास की कम पैदावार से कॉटन की कीमत बढ़ने का खदशा पैदा हो गया। सिटी 41 ने कम होती पैदावार की वजूहात तलाश कर ली। चीफ साइंसदान अयूब ज़रई तहकीकाती इदारा डॉक्टर जहांजेब का कहना है कि गंदुम बहरान की वजह से किसान कपास से भी दूर हुआ। ज्यादा नमी की वजह से कीड़ों का हमला, फूल झड़ना भी पैदावार में कमी की बड़ी वजह करार। जड़ावाला इंतजामिया का जंगलात की सरकारी अराजी पर काबिज माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। तहसीलदार गुलाम अब्बास काजमी ने 31 एकड़ अराजी वागुजार करवा ली। ऑपरेशन में पुलिस, महकमा रेवेन्यू और जंगलात की टीमों ने हिस्सा लिया। अराजी चक 534 गाफ बे, चक 193 गाफ बे और चक 648 गाफ बे से वागुजार करवाई गई। PHA फैसलाबाद ने रवा माली साल में अखराजात का तखमीना लगा लिया। PHA को तमाम अखराजात की मद में 881 मिलियन फंड दरकार। तनख्वाहों की मद में 228 मिलियन से जायद फंड्स का तखमीना। नॉन डेवलपमेंट फंड की मद में 144 मिलियन के फंड्स दरकार होंगे। मुलाजिमीन की माली मुआवनत और पेंशन की मद में 56 मिलियन रुपए का तखमीना। खुड़ियावाला म्यूनिसिपल कमेटी ने नाअहली की इंतहा कर दी। करोड़ों लागत से तामीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बदहाली का शिकार। लाखों रुपए की जिम मशीनरी बंद कमरे में पड़ी खराब होने लगी। बंद कॉम्प्लेक्स में पटवारियों ने डेरे जमा लिए।
کمپلیکس کھیلوں کے لیے بنایا گیا مگر یہاں پٹواری بٹھا دیے گئے۔ انتظامیہ کے انوکھے فیصلے پر اہل علاقہ بھی پریشان۔ جھنگ میں اجالا روڈ 7 ماہ سے ٹریفک کے لیے بند۔ 2 کلومیٹر کی سیوریج لائن 7 ماہ میں بھی مکمل نہ ہو سکی۔ ٹھیکیدار نے روڈ پر کھدائی کا کام لٹکا دیا۔ راہگیر گوجرا روڈ سے ٹوبا روڈ پر سفر کے لیے لمبا چکر کاٹنے پر مجبور۔ انتظامیہ نے بھی چپ سادھ لی۔ گوجرا لاری اڈا سے ملکہ شہر کا اکلوتا ریلوے پھاٹک مسائل کا گڑھ بن گیا۔ پھاٹک تنگ ہونے کے باعث ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہونے لگی۔ اسکولوں کالجز سے چھٹی کے وقت گاڑیوں کا ٹریفک میں پھنسنا معمول بن گیا۔ شہریوں نے پھاٹک وسیع کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ محکمہ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کے سال 2023-24 کے ربی کی NPL ریکوری کے اہداف سست روی کا شکار۔ 5 کروڑ 38 لاکھ قرض میں سے صرف 3 کروڑ 92 لاکھ کی ریکوری ہو سکی۔ 183 کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی سے قرض کی ریکوری ہوئی۔ 1 کروڑ 46 لاکھ کی ریکوریاں باقی۔ فیصل آباد، جڑاوالا، تانیہ والا، سمندری سے کوآپریٹو ہاؤسنگ کی ریکوریاں التوا کا شکار۔ کی ہدایت پر شورکوٹ پولیس کی کامیاب کارروائی۔ کرائے پر لے کر رکشہ چھیننے والا ملزم پکڑا گیا۔ ملزم نے چند ماہ قبل رکشہ کرائے پر لیا۔ نواحی علاقے میں لے جا کر ڈرائیور کو چھریاں ماری، رکشہ اور نقدی چھین کر فرار ہو گیا۔ جھنگ کے چوک چوراہوں اور گلی محلوں میں پروفیشنل بھکاریوں کے ڈیرے۔ ننھے بچے بھی گداگری کے مقاصد کے لیے استعمال ہونے لگے۔ انسداد گداگری کی مہم کو فل سٹاپ لگ گیا۔ ڈسٹرکٹ جیل میں بھکاریوں کے بیرکس کی تعمیر بھی مکمل نہ ہو سکی۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کا گداگری کے بڑھتے رجحان کو کم کرنے کے لیے عملی اقدامات کا مطالبہ۔ گرمی کے باعث گیسٹرو اور ڈائریا کے مریضوں کی تعداد بھی بڑھنے لگی۔ فیصل آباد کے بڑے سرکاری ہسپتالوں میں 24 گھنٹے کے دوران 670 سے زائد مریض رپورٹ ہوئے۔ جھنگ میں 120 اور چنیوٹ میں 95 نئے مریض ہسپتال پہنچ گئے۔ بارشوں کے پیش نظر ڈینگی لاروا کی پیدائش کا خدشہ۔ محکمہ صحت فیصل آباد نے تمام محکموں کو ہاٹ اسپاٹ اپ ڈیٹ کرنے کی ہدایت کر دی۔ بارشوں کے باعث ڈینگی کے نئے اسپاٹ بن سکتے ہیں۔ محکمہ صحت کی ممکنہ مقامات کی نشاندہی کی ہدایت۔ فیصل آباد کی جیلوں میں قید بچوں کے لیے اچھی خبر۔ پنجاب حکومت کا قیدی بچوں کو دوستانہ ماحول فراہم کرنے کا حکم۔ محکمہ صحت نان ٹیچنگ اور ٹیچنگ اسپتالوں کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹس کو مراسلہ جاری کر دیا۔ بچوں کو ماہر نفسیات سمیت اسپیشلسٹ ڈاکٹر چیک اپ اور علاج فراہم کرنے کی ہدایت۔ پنجاب حکومت کا تربیتی سیشن سے غیر حاضر اساتذہ کو محکمانہ سزائیں دینے کا فیصلہ۔ سی ای اوز ایجوکیشن کو غیر حاضر اساتذہ کے خلاف کارروائی کا حکم۔ یہ فیصلہ قائد اکیڈمی کی اکثر ٹریننگز میں اساتذہ کی عدم دلچسپی اور بڑھتی ہوئی غیر حاضریوں کے پیش نظر کیا گیا۔ ٹوبا ڈیکسنگ میں 341 طلبہ کی آواز بن گیا۔ آئی ٹی لیب سے محروم 3 ہائی اسکولوں کی سنی گئی۔ 341 کی نشاندہی پر پنجاب حکومت نے محکمہ تعلیم کو فنڈ جاری کر دیے۔ عام انتخابات کی ٹریننگ کرنے والے 1187 فیسکو ملازمین کو معاوضہ ملے گا۔ الیکشن کمیشن نے فیسکو سے 2 روز میں ملازمین کا ریکارڈ مانگ لیا۔ پریزائڈنگ آفیسر کی ٹریننگ کے لیے ملازمین کو 2000 روپے ملیں گے۔ اسسٹنٹ پریزائڈنگ اور پولنگ آفیسر کی ٹریننگ کرنے والے ملازمین کو 1000 روپے معاوضہ ملے گا۔